अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हिंदुओं के एक बहुत बड़े धर्म गुरु जिनका नाम स्वामी प्रेमानंद है, आज वो दुनिया छोड़कर चले गए। उनका निधन हो गया और दुनिया में जो आया है उसे एक ना एक दिन तो यहां से जाना ही है। एक बिल्कुल कड़वा सच इसको कहिएगा, और मौत से बड़ा कोई सच हो ही नहीं सकता। दुनिया के अंदर जो आया है उसे एक ना एक दिन जाना पड़ेगा। हालांकि वो दुनिया से गए, वो हिंदुओं के धर्म गुरु थे, और मैं आज उनके बारे में सिर्फ बयान करने के लिए इसलिए आया हूं, बताने के लिए। बात आई तो उनका जिक्र ऐसे आ गया जहन में, तो मैंने कहा उनके बारे में जो दुनिया से चला गया। हर अच्छे इंसान की कोई ना कोई तारीफ करता है। आप इस दुनिया का इतिहास उठाकर देखिएगा, हर अच्छे इंसान की तारीफ की गई है। जिसने जैसा, बुजुर्गों ने कहा है, जैसा बोओगे वैसा ही काटोगे। और एक बात और भी है, कपड़ा बदलने से इंसान नहीं बदल जाता। आज बहुत सारे भगवादारी हैं, लिबास बाबा का चोला बनाए फिर रहे हैं, अपने आप को गुरु घंटाल कह रहे हैं, अपने आप को हिंदुओं का गुरु कह रहे हैं, महापुरुष कह रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं, मगर वो खुद अपने आप को तय नहीं कर पा रहे कि हम किसकी पूजा करते हैं, हम किसके बाबा हैं, हम किसके धर्म गुरु हैं, उनको खुद नहीं मालूम। हालांकि ये जिसका आज निधन हुआ है, जो दुनिया से चले गए, ये इतने अच्छे थे, इनकी शिक्षा इतनी अच्छी थी। दुनिया भर के, आज मैं ही नहीं, न जाने कितने हिंदुस्तान के मुसलमान, विदेशों के मुसलमान भी बाबा जी के आज निधन पर उनकी आंखें अश्कबार हुई। बड़ा अफसोस हुआ, क्योंकि कोई अच्छा इंसान जब दुनिया से जाता है तो बड़ा अफसोस लगता है, क्योंकि हमारे दरमियान था, लोगों को अच्छी शिक्षा देता था, अच्छी बातें बताता था, और मुसलमान और हिंदू में भाईचारे की बात किया करता था। कभी भी मैंने इनके बहुत सारे बयान को सुना है, और मेरे भाई आप लोग भी सुनते होंगे, बहुत सारे बयानों को सुना। कभी भी कोई विवादित बयान नहीं, और किसी की धर्म पर टिप्पणी नहीं। सबसे मेन बात ये, आज अपने नाम को फोकस देने के लिए, अपने आप को बुलंद करने के लिए, अपने आप को शोहरत याफ्ता मनवाने के लिए लोग दूसरे के धर्मों की बुराइयां करने लगते हैं। वो लोग जो अपने आप को बहुत बड़ा गुरु मानते समझते हैं, गुरु घंटाल बनते हैं। वो लोग जो अपने धर्म का चोला भी पहने फिरते हैं, लेकिन अपना नाम नमूद के लिए, अपने नाम को रोशन करने के लिए दूसरे धर्म पर अंगुष्ठ नुमाई करते। एक बात याद रखें, हमेशा जीत सत्य की ही होती है। सच ही हमेशा जीतता है, और बुराई न कभी जीती है, न कभी कामयाब हो सकती है। बुरा इंसान कभी कामयाब नहीं हो सकता, तो उसकी बुराई कहां से कामयाब हो सकती है। आज जो बाबा जिनका दुनिया से निधन हो गया, वो चले गए। उन्होंने दुनिया में बहुत कुछ कमाया, बहुत कुछ, बड़ा प्यार लोगों का हासिल किया। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सारे लोग आपसे प्रेम करते थे, बड़ी मोहब्बत करते थे, क्योंकि आपकी जबान में मिठास थी। आपका बोल एक एक चुनिंदा बोल था, ऐसा प्यारा बोल था कि वाकई किसी भी धर्म का इंसान होता, जब उनकी गुफ्तगू को सुनता था तो वाकई सुनकर ये कहता था, ये वाकई अच्छा इंसान है। और जो उनके साथ जो रहते थे, उनके शरण में जो भी रहा करता था, उनका भी अखलाक ऐसे ही है। और दुनिया में इन लोगों के लिए सिर्फ दुनिया में ही सब कुछ है। बहुत अच्छा अखलाक, बहुत अच्छा किरदार पेश किया। और कभी भी मुसलमानों की बात आती तो मैंने इनको देखा है, कभी निजामुद्दीन की बयान सुनाते हैं, कभी वारिस देवा की शान बताते हैं, कहीं गरीब नवाज की शान बयान करते हैं। ये मुसलमानों के इतिहास पढ़े हुए थे, ये मुसलमानों के बुजुर्गों के हालात जानते थे। और वाकई जिन लोगों ने मुसलमानों के हालात को पढ़ा है, मुसलमान के इतिहास को सही से पढ़ा, उसको समझा है, तो वो कभी मुसलमान विरोधी नहीं हो सकता, कभी इस्लाम विरोधी नहीं हो सकता। तो थोड़ी देर के लिए बाबा जी की ये बात आप सुनिएगा, देखिए कितनी बढ़िया अमीर खुसरू का बयान ये बताते हैं। और अमीर खुसरू का बयान या कोई भी इस्लामी महापुरुष जितने भी हैं, उनका बयान जो भी बताएगा, तो जिसको नॉलेज होगी वही तो बताएगा। जिसने इस्लाम को पढ़ा होगा, जिसने मुसलमानों के बुजुर्गों के कैरेक्टर को पढ़ा होगा, वही तो बयान करेगा। लेकिन आज कुछ जाहिल किस्म के ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ा कुछ नहीं है, वो इस्लाम पर अंगुष्ठ नुमाई करते हैं। उनको इन बाबा से सीख लेना चाहिए
اور اپنے آپ کو سمجھنا چاہیے کہ واقعی جو اچھا انسان ہوتا ہے اس کی ہر کوئی تعریف کرتا ہے۔ ایک مثال کے طور پر وہ ایک ہندو تھے، مسلمان نہیں تھے، لیکن آج ان کی مرت جب ہوئی ہے تو ان کے لیے تمام مسلمان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تمام مسلمانوں نے بڑا افسوس جتایا کہ ہمارے دیش کے بہت بڑے مہاپرش، بہت اچھے انسان آج دنیا سے چلے گئے۔ اور جب اچھا انسان جاتا ہے تو اچھے لوگوں کو افسوس ہوتا ہے، لیکن برے لوگوں کے جانے سے کوئی افسوس نہیں ہوتا، کوئی فکر مند نہیں ہوتا۔ لیکن جب اچھا انسان جاتا ہے تو فکر لائق ہوتی۔ بابا جی کو دیکھیے گا، امیر خسرو کی بات کتنی اچھی طریقہ سے بیان کرتے، اپنے چیلا چپڑوں کو بتاتے ہیں، اور یہ ہونا بھی چاہیے بھائی کہ مہاپرش جتنے بھی گزرے ہیں ان لوگوں نے اچھی باتیں اپنے شاگردوں کو، اپنے چیلوں کو بتائی۔ آج تو صرف وواد، فساد، اسلام میں کمیاں، مسلمان میں کمیاں، اس کے سوا کوئی کام نہیں۔ بہن میں کہتا ہوں کپڑا بدلنے سے آدمی نہیں بدل جاتا۔ تو آج جتنے اکثر لوگوں کو دیکھتا ہوں یہ بابا کے کپڑے پہنے ہوئے، زبان پر دیکھو زہر کے سوا کوئی بات نہیں۔ ان لوگوں کو ایسے بابا سے سیکھ لینا چاہیے۔ دیکھیے گا ان کی گفتگو، سنیے گا۔ پورے سمرپت مہاپرش تھے۔ ان کے گرو جی دلی آئے ہوئے تھے، کسی غریب نے سنا کہ بہت سدھ فقیر ہے، اگر ایک کرپا کرے تو دھن مل جائے۔ بیٹی کا بیاہ تھا تو وہ گئے، انہوں نے دنڈوت کی اور کہا بابا بیٹی کا بیاہ ہے، کوئی کرپا کر دو۔ تو ان کا پرسوں آنا، پرسوں پھر آئے بابا وہ بیٹی کا بیاہ ہے، آپ نے کہا تھا پرسوں آنا، تو ان کا لے جا، ہماری پادوکا لے جا۔ اب اس نے وچار کیا مجھے تو دھن چاہیے تھا، بابا نے پادوکا دے دیا، پادوکا سے کیا ہوگا، بس سنت نے دیا ہے، ماتھے پہ رکھ لیا اور لیے جا رہے تھے۔ 13 اونٹوں میں اصرفیاں آدھی لیے ہوئے امیر خسرو جی رتنوں کے ویاپاری تھے، وہ آ رہے تھے۔ ان کا ہمارے گردیو کی کوئی وستو ہے آس پاس؟ اب جو نکلے بس وہ ایسے وہ کھلا پادوکا ماتھے پہ رکھ، ان کا یہ کہاں سے پادوکا لائے؟ دیکھیں کتنا انداز کتنا پیارا ہے اور کتنی بہترین طریقے سے انہوں نے سمجھایا۔ کیونکہ آدمی جب کوئی بات سمجھاتا ہے تو پہلے اس کو سمجھنا پڑتا ہے۔ کوئی بھی بات ہو، کوئی مسئلہ ہو یا کوئی بات ہو، کوئی بیان ہو یا کوئی واقعہ ہو، پہلے خود اس کو سمجھنا پڑتا ہے۔ اور جو انسان کسی بات کو پہلے نہیں سمجھے گا تو وہ اچھی طریقے سے اس کو سمجھا نہیں پائے گا، اور جو پہلے سے بہترین طریقے سے سمجھا ہوا ہوتا ہے تو وہ ہر صورت سے، ہر طریقے سے دوسرے کو سمجھانے کی صلاحیت اس کے اندر ہوتی ہے۔ قابلیت جبھی ہوگی جب کسی چیز کو آپ بہتر طریقے سے سمجھ لو گے۔ جیسے کتاب کوئی پڑھاتا ہے کوئی استاد، تو پہلے کتاب کو جو خود سمجھ لیتا ہے، کچھ سبق کو خود سمجھا ہوا ہوتا ہے، تو اپنے شاگرد کو، پڑھنے والے کو وہ اپنے کسی بھی انداز میں، کسی طریقے سے اس کے ذہن میں اتار سکتا ہے، کئی طریقوں سے سمجھا سکتا ہے۔ اور جو خود نہیں سمجھا ہوگا وہ دوسرے کی خاک سمجھائے گا۔ یہ دیکھیے بابا، یہ انہوں نے امیر خسرو اور نظام الدین اولیاء اور غریب نواز بادشاہ دیوا، ان کی حیات کو بہت اچھی طریقے سے پڑھا تھا۔ ان کے کارنامے، ان کے کریکٹر کو اللہ والوں کو انہوں نے بہت بڑھیا سیکھا تھا۔ انہیں معلوم تھا اسلام دھرم کے اندر جو بھی دھرم گرو ہوئے ہیں، جو بھی ایسے بزرگ ہوئے ہیں، جو بھی ایسے لوگ ہوئے ہیں، واقعی وہ لوگ بہت اچھے، ایماندار اور سچے لوگ ہوئے ہیں۔ اگر نہ ہوتے تو یہ بابا ان کے بارے میں کیسے جانتے؟ کیونکہ اچھے آدمی کی پہچان بھی ہوتی ہے کہ وہ اپنی زبان کھولتا ہے تو اچھا ہی بیان کرتا ہے، اچھے لوگوں کے بیان کرتا ہے، اس کی زبان پر نہ برائی ہوگی نہ برے لوگوں کا تذکرہ ہوگا۔ اچھے آدمی کی خاصیت یہی ہوتی ہے کہ اس کی زبان پر اچھی بات ہوگی اور اچھے لوگوں کا تذکرہ بھی اس کی زبان سے ہوگا، نہ اسے برے لوگوں سے مطلب ہوتا ہے، نہ اسے کسی برائی سے مطلب ہوتا۔ میرے خیال سے اس بابا کا بھی اچھے لوگوں سے تعلق تھا اور اچھا ہی ان کی زبان سے اکثر نکلا کرتی تھی۔ انہوں نے اپنے حساب سے دنیا خوب حاصل کی، خوب ان کے لیے دنیا ہے، اور دنیا میں ان کے ماننے والے بھی بہت، ہر دنیا والا ان کے جانے سے بہت غم منا رہا، بڑا افسوس ہوا سب کو، اور سب کو بہت افسوس ہوا، کیونکہ اچھا انسان جب